जी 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 नहीं चौधरी साहब प्लीज गो अहेड, आप सवाल करें। नहीं, हमारे पास प्रोग्राम बाकी है, हम सवाल कर लें, उनसे पूछ लेते हैं, उसके बाद हम आपस में बहस कर लेंगे। जी चौधरी साहब। शोएब शाहीन साहब, पहले तो मुझे ये बताएं कि ये जो इस्लामाबाद के 3 हलके हैं उनका क्या स्पेशल सिग्निफिकेंस है कि एक तो वो वहाँ सुना जा रहा था, वहाँ से निकाल के रिटायर्ड जजों के किसी ट्रिब्यूनल में लेके जाना चाह रहे थे, उसका क्या स्टेटस है? नंबर 2, आया दुनिया के किसी हिस्से में ऐसा हुआ है कि वोट तो शोएब शाहीन को पड़े हैं लेकिन वो नहीं है, वो तो वहाँ है नहीं है, वो खावर गुम्मन को दे दिए जाते हैं। ये कौन सा लॉ और कौन सा आइन और कौन से किस मुल्क में ऐसा होता है? व्हाट इज गोइंग ऑन इन दिस कंट्री? देखें चौधरी साहब, हम यही तो पिट रहे हैं, चीख रहे हैं। आइन के मुताबिक हाकमियत आला अल्लाह ताला के पास है और उसके नुमाइंदे और उसके जो उसको इस्तेमाल करना है थ्रू जो अवाम ने, थ्रू चोजन रिप्रेजेंटेटिव जो इलेक्टेड हैं वही हक के हुक्मरानी रखते हैं। यानी हक के हुक्मरानी अवाम का है और अवाम अपने मुंतखब नुमाइंदे के जरिए उमूर मुमलिकत चलाएंगे, ये आइन है। लेकिन आइन को तो पामाल करके एक साइड पे रख दिया गया और आज आपके सामने 1,05,000 वोट मैंने लिए हैं और उस कठपुतली ने जिसने 50,000 वोट लिए हैं उसको वहां भेज दिया गया। और आपको पता, याद हो या ना हो, मैंने कई अपने वो पिटीशन में भी लिख के दिया है और बल्कि ये परसों कल हमारी पिटीशन खत्म हुई, बल्कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जब पेंडिंग थी तो वो हैरान रह गए कि ये कैसे मुमकिन है कि इलेक्शन कमीशन ने 11 तारीख को स्टे दिया कि कंसोलिडेशन प्रोसेस इज सस्पेंडेड, यानी वोटों की गिनती रोक दी जाए मेरे ही केस में, और रिटर्निंग ऑफिसर ने लिख के दिया इन कंप्लायंस ऑफ द ऑर्डर ऑफ द इलेक्शन कमीशन प्रोसेस ऑफ कंसोलिडेशन इज पोस्टपोन, और 11 को ही नोटिफिकेशन जारी कर दिया इलेक्शन कमीशन ने। जब हमने नोटिफिकेशन सस्पेंशन के लिए हाईकोर्ट में गए तो बैक डेटेड 12 तारीख का, जो हमें सर्टिफाइड कॉपी दी है, 12 को फॉर्म 48, 49, 47 जारी किया। यानी वोटों की गिनती बाद में हो रही है और नोटिफिकेशन उससे पहले का है और आज तक फील्ड में है। इलेक्शन कमीशन जराइम की आमाजगाह बना हुआ था और उसके साथ रिटर्निंग ऑफिसर्स और ये कटपुतली मिलके जो कुछ कर रहे थे। चलें शोएब साहब, वो तो एक इलेक्शन ट्रिब्यूनल के सामने आपका मामला है, वो उसके ऊपर फैसला महफूज हो गया। मैं सिर्फ एक आधा मिनट सर, जी प्लीज। आपने कहा इलेक्शन ट्रिब्यूनल, जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब इस केस को सुन रहे थे। जब उन्होंने कहा फॉर्म 45 ले आए तो 3 पेशियां दी, उन्होंने लास्ट अपॉर्चुनिटी जब दी कि नहीं लाएंगे तो नोटिफिकेशन सस्पेंड होगा, तो जवाब भी नहीं लाएंगे तो ये भाग के चले गए इलेक्शन कमीशन के पास और इलेक्शन कमीशन ने ट्रांसफर कर दिया उसके पास एक रिटायर्ड जज के पास, हैंड पिक्ड जज के पास, जिसको हमने स्टे कराया। और उसके बाद जब दोबारा टेकअप किया जस्टिस जहांगीरी साहब ने तो फिर जस्टिस आमिर फारूक साहब ने दोबारा उसके ऊपर स्टे दे दिया। अब उसके ऊपर आर्गुमेंट्स मुकम्मल हो चुके हैं और जी बिल्कुल मैं बोल सकता हूं जरा 1 सेकंड के लिए, कुछ मैं बात करना चाहता था। जी नकवी साहब प्लीज बोलिएगा। जी अच्छा शोएब शाहीन साहब, मैं ये पूछना चाह रहा था, अभी आपने बहुत अच्छा कि आपने बताया कि आपकी जो पिटीशन थी वो नहीं लगी सुप्रीम कोर्ट में और इंसाफ जो है वो एकतरफा हो रहा है, तो क्या आप सुप्रीम कोर्ट पे अदम एतमाद का इजहार करते हैं? देखें, पहली बात तो यह है कि हम अदलिया के पास ही अपने इंसाफ की उम्मीद रखते हैं। आप करते हैं? अगर हमें इंसाफ, सुन लें ना सर, सुन लें, अगर इंसाफ हमें वक्त पे नहीं भी मिला, हम कोई इंडिया की या किसी यूनाइटेड नेशंस की या किसी और अदालत की सुप्रीम कोर्ट में, आलमी अदालत इंसाफ में तो नहीं जाएंगे, इसी सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। हाँ, जहां हमारा एतराज जिसके पास बनता था वो हमने काजी फाइसा साहब के ऊपर विद सॉलिड ग्राउंड्स लिख के हमने उनको दे दिया है, उसका फैसला भी सुप्रीम कोर्ट ने करना है। लेकिन हम सुप्रीम कोर्ट पे अदम एतमाद नहीं करेंगे, हमें उनसे इंसाफ की तवक्को है और हम अदालतों जी हसन आपसे सवाल करूंगा। शोएब शाहीन साहब, आप ये बताएं, हम तो जाहिर बात है कानून इतना नहीं समझते, आप तो माशाल्लाह एक सीनियर वकील हैं सुप्रीम कोर्ट के, जो है वो आप में बड़े एक नामवर आपका नाम भी है। अब ये बताइएगा कि जो हमारा आईन पाकिस्तान है उसके तहत कौन सा इदारा सुप्रीम है? क्या सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम है या पार्लियामान सुप्रीम है? दोनों में से कौन सा इदारा जो है वो सुप्रीम हम समझे, या सुप्रीम कोर्ट को सुप्रीम समझे, या हम जो है वो पार्लियामान को सुप्रीम समझे? देखें, हर एक की अपनी डोमेन है, हर एक को आइन ने अपनी अपनी एक डोमेन में एम्पावर किया हुआ है। आइन और कानून बनाना
یہ پارلیمنٹ کا کام ہے۔ اوکے، یہ تو آپ نے فیصلہ کر دیا، بتا دیا پھر تو سر آپ نے مصیبت میری ساری ختم کر دی۔ آئین کی تشریح کرنا، قانون کی تشریح کرنا وہ عدلیہ کا حصہ ہے، اور ری رائٹ کرنا سر آئین کو۔ ری رائٹ آپ کہہ رہے ہیں نا، ری رائٹ تو کوئی نہ نہیں، کر وہ سکتا ہے نہ کسی نے کیا ہے۔ میرے خیال میں حسن ایوب صاحب ایک انتہائی سیریس ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں، لیکن آئی ڈونٹ نو وائی ہی اسٹارٹس لافنگ اپنا سوال کر کے، مطلب آپ اتنا اہم سوال ان کے جواب سے ہنس رہا ہوں میں۔ نہیں مطلب ان کے جواب سے ہنس رہا ہوں کہ جب ری رائٹ کرنے کا اختیار آئین پاکستان نے سپریم کورٹ کو دیا نہیں ہے تو 187 کے استعمال کرتے ہوئے تشریح کے نام کے اوپر آپ ری رائٹ کریں گے تو پھر پارلیمان نے ریئیکٹ تو کرنا ہے۔ آپ کی رائے ہے نا، آگے آپ کی رائے آگے پارلیمان ریئیکٹ کرے گا۔ اچھا، پارلیمان جواب دے گا۔ اگر قاضی فائزہ صاحب جو آپ کے پسندیدہ ترین چیف جسٹس ہیں، اگر انہوں نے بھی یہ کہا ہے، نہیں وہ کہتے ہیں وہ بھی مجھے ناپسند ہے، انہوں نے ان کا فیصلہ بھی رد کر دیا اور الیکشن کمیشن نے مس انٹرپریٹ کی ہے ججمنٹ۔ وہ حسن ایوب صاحب، شعیب صاحب نے کہہ دیا تھا مجھے فیصلے کو، دیکھیں فل کورٹ کے فیصلے کو ہم سب کو ماننا ہے۔ چلیں، ہاں آپ کو حق ہے، آپ جائیں، بالکل ان کا رائٹ رکھنا قانون کے مطابق۔ اچھا، یہ شعیب بھائی اب سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ ابھی پیش ہو گیا ہے الیکشن ایکٹ 2017، وہ اس کے اندر امینڈمنٹ ترمیم کا بل جو قومی اسمبلی کے اندر پیش ہو گیا ہے، اس کے اندر وہی ایفیڈیوٹ والا معاملہ ہے کہ ونس ڈکلیئرڈ کی ناٹ بی چینج۔ اب سپریم کورٹ کی ایک ججمنٹ موجود ہے، مجھے حسن ایوب کو، نقوی صاحب کو، چوہدری صاحب کو پسند آئے یا نہ آئے، ایک ججمنٹ جب آ جاتی ہے تو اس کو اگر آپ نے اس کے عمل درآمد روکنا ہے تو یا ریویو ججز صاحبان واپس لے لیں، اس کے علاوہ تو کوئی دوسرا راستہ نظر نہیں آتا۔ اچھا، اب جو ہے چلی گئی سامنے ہے، ظاہر ہے ماضی کے اندر 90 دن کے اندر انتخابات کا معاملہ تھا، سپریم کورٹ کو یہ پارلیمان میں چلے گئے، انہوں نے کہا جی ساڑھے کو تو پیسہ ہی کوئی نہیں، ایسی نہیں کروا دے۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا، اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوا۔ ابھی یہ جو عمل ہو رہا ہے، سپریم کورٹ کا فیصلہ ایک طرف اور یہ الیکشن ایکٹ کے اندر تبدیلی دوسری طرف، تو اب یہ آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ معاملہ اسی طرف جا رہا ہے، واپسی کی طرف، کیونکہ وہ بھی تو سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا، آئین سے انحراف ہو رہا تھا، لیکن پارلیمان کھڑی ہو گئی اور اس وقت حکومت نے کہا جی پارلیمان کہہ رہی ہے تو ہم پارلیمان کے سامنے سرنگو ہیں، نہیں مانتے ہم سپریم کورٹ کے فیصلے کو۔ دیکھیں اس وقت بھی جس نے الیکشن نہیں ہونے دیے وہ بھی آپ کو پتا ہے کون مقتدر لوگ تھے، طاقتور لوگ تھے جنہوں نے نہیں ہونے دیے، اور آج بھی وہی نہیں چاہتے کہ یہ اس فیصلے پہ برآمد ہو۔ لیکن کل اور آج میں فرق یہ ہے، آج الیکشن کمیشن کے پاس کوئی بہانہ نہیں ہے، آج الیکشن کمیشن پابند ہے، اس فیصلے کو پارشلی امپلیمنٹ بھی کر چکے ہیں، اور آپ نے دیکھا کہ جس طرح بھی بکھلاٹ کے شکار ہوئے ان کے سیکرٹری اطلاعات نے آ کے 3 دن کے اندر اندر، اس سے پہلے اے پی سی بلا رہے تھے، 3 دن کے اندر اندر ان کو یہ تکلیف ہو گئی کہ جی پارٹی پہ بھی پابندی لگے گی، آرٹیکل 6 بھی لگے گا، بالآخر نہ وہ پابندی لگی نہ آرٹیکل 6 آیا اور وہ اپنی منہ کی کھانی پڑی۔ یہ اسی طرح گندے بھی ہوں گے اور یہ فیصلے پہ عمل درآمد بھی کریں گے، اور الیکشن کمیشن کی اب یہ جرت ہی نہیں ہے کہ وہ اس طرح سپریم کورٹ کی فل کورٹ کے فیصلے پہ کہہ دیں کہ ہم نے عمل درآمد نہیں کرنا۔ ان کی بدنیتی پہلے بھی سامنے آ چکی ہے اور سپریم کورٹ